बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और एक बड़ी दिलचस्प लव स्टोरी। इंडिया और पाकिस्तान की फिल्मों में तो आपने देखा होगा कि भारतीय लड़की पाकिस्तानी नौजवान या पाकिस्तानी लड़की भारतीय नौजवान एक दूसरे से किसी न किसी तरह मिलते हैं, प्यार हो जाता है। ये फिल्मी कहानियां हैं, लेकिन जिस स्टोरी का मैं अब जिक्र करने जा रहा हूँ वो कोई फिल्मी कहानी नहीं है, हकीकत पर मबनी एक वाक़या है। पाकिस्तानी लड़की जिसकी उम्र 19 साल और भारतीय नौजवान जिसकी उम्र 21 साल है। ये स्टोरी आपके साथ शेयर करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करने में कोई मुज़ायका नहीं है। आमतौर पर मैं ज़ाती तौर पर सियासी मौज़ूआत पर, मुआशी मौज़ूआत पर, माली मौज़ूआत पर, समटाइम्स वर्ल्ड पॉलिटिक्स, जो भी इम्पोर्टेंट इवेंट हो उसके हवाले से इजहार ख्याल करता हूँ। लेकिन ये चूँकि ये भी इस वक्त मेरे लिहाज से एक काफ़ी अहम वाक़या है, इसमें कुछ सबक भी हैं दोनों ममालिक के लोगों के लिए, वालिदैन के लिए और नौजवानों के लिए, इसलिए ये आपके साथ ये वाक़या शेयर कर रहा हूँ। हैदराबाद पाकिस्तान की एक बच्ची लड़की नौजवान दोशीज़ा 19 साल की, जिसका नाम है इकरा जीवानी। 3 साल पहले वो जब कोविड के दिन थे, लॉकडाउन था, वो ऑनलाइन लूडो गेम खेलती है एक इंडियन नौजवान के साथ जिसका नाम है मुलायम सिंह यादव, जो कि हिंदू है। अब उस वक्त दोनों टीन एजर्स थे, दोनों कम उम्र थे। करते करते देखते देखते दोनों को एक दूसरे से मोहब्बत हो जाती है और दोनों सोशल मीडिया पर एक दूसरे को ऐड कर लेते हैं और बिलाखिर गुज़श्ता साल जो बच्ची है इकरा, उसके वालिदैन ये फ़ैसला करते हैं कि अब उसकी शादी का वक्त आ गया है और बच्ची चूँकि एक इंडियन नौजवान जो कि हिंदू है उससे मोहब्बत करती है। अच्छा, ये अफसानवी और फिल्मी कहानी लगती है, ये फिल्मी और अफसानवी कहानी नहीं है। बाकायदा BBC ने इस पर एक रिपोर्ट भी बना रखी है। तो बिलाखिर वो नौजवान इस लड़की से कहता है कि तुम किसी तरह, अब जाहिर है ये दोनों ममालिक में, पाकिस्तान और भारत में बदकिस्मती से आसानी से लोग आ जा नहीं सकते, वीज़ा नहीं मिल सकता, लिहाजा वो नौजवान इस लड़की से कहता है कि तुम किसी तरह नेपाल आ जाओ, मैं तुम्हें नेपाल से भारत ले जाऊंगा। और बिलाखिर वो इसको नेपाल से जाली शनाख्ती कार्ड बना के, ID कार्ड बना के, वो मुलायम सिंह यादव, लेकिन उससे पहले दोनों नेपाल में हिंदू रसूमात के तहत शादी कर लेते हैं। यानी इकरा और मुलायम सिंह यादव, इकरा जीवानी, और ये दोनों शादी के बंधन में बन जाते हैं नेपाल में। ये गुज़श्ता साल सितंबर के महीने में। वहाँ से वो नौजवान इसको अपने आबाई इलाके यानी बेंगलोर ले जाता है और गैर कानूनी तौर पर ये बॉर्डर क्रॉस करते हैं, यानी जाली दस्तावेज़ात पर। अब आप यहाँ से कहानी में ट्विस्ट शुरू होता है। ये नौजवान जब शादी करता है या इस बच्ची से मिलता है, उस वक्त ये एक कंपनी में सिक्योरिटी गार्ड के तौर पर जॉब कर रहा होता है। उसके बाद उसकी जॉब चली जाती है, ये जॉबलेस हो जाता है। और ये जो बच्ची है ये व्हाट्सएप के ज़रिए पाकिस्तान में अपने घर वालों से और अपने दीगर दोस्त अहबाब से राब्ते में रहती है, व्हाट्सएप कॉल्स करती है। और ये व्हाट्सएप कॉल्स, अब आप अंदाज़ा कीजिए कि ये व्हाट्सएप कॉल्स इंडियन सिक्योरिटी एजेंसीज या इंडियन सिक्योरिटी अथॉरिटीज़ के नॉलेज में आ जाती हैं कि जनाब इस शहर से जहाँ पे वो रहती है, इस एरिया से बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल व्हाट्सएप कॉल्स जनरेट हो रही हैं। लिहाजा वो ट्रेस करते हैं और इस लड़की तक पहुंच जाते हैं, इसके घर तक पहुंच जाते हैं। वहाँ से इस
لڑکی کو گرفتار کیا جاتا ہے، اس کو بھی جیل میں بند کر دیا جاتا ہے۔ تفتیش کے بعد جب پتہ چلتا ہے کہ ملائم سنگھ یادو جو کہ اس لڑکی کا شوہر ہے، وہ اس نے جعلی دستاویزات بنائی ہیں، جعلی آئی ڈی کارڈ بنایا، لہذا اس کو جعل سازی اور فراڈ کے الزام میں اس کو جیل بھجوا دیا جاتا ہے اور اس کو مقدمے کا سامنا ہے اور وہ اب تک جیل میں ہے۔ یہ سارا معاملہ ہونے اب یہ ستمبر میں وہ جاتے ہیں اور 2 مہینے کے بعد یہ لڑکی گرفتار ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد اس لڑکی کو انڈین اتھارٹیز پاکستانی حکام کے حوالے کر دیتی ہیں۔ یاد رہے کہ جب یہ لڑکی غائب ہوتی ہے پاکستان سے تو اس کے والدین پریشان ہوتے ہیں اور وہ باقاعدہ پولیس میں رپورٹ درج کرواتے ہیں، لیکن بعد میں انہیں پتہ چلتا ہے کہ وہ بھارت میں ہے، اس نے شادی کر لی ہے کسی ہندو کے ساتھ اور اب وہ وہاں پہ رہنا چاہتی ہے۔ اور جو لڑکی کے جو سسرال والے ہیں یعنی ساس اور سسر، انہوں نے بھی اس کو بطور مسلمان اپنی بہو قبول کر لیا، جو کہ ویسے بھی مجھے ایک انہونی بات لگتی ہے، لیکن یہ ہو گیا۔ بعد ازاں اس لڑکی کو پاکستانی حکام کے حوالے کر دیا جاتا ہے، پاکستانی حکام اس کو اس کے والدین کے پاس بھیج دیتے ہیں یا والدین کے حوالے کر دیتے ہیں۔ اور اب بھی جو اس لڑکی کی جو ساس ہے وہ یہ کہتی ہے کہ جب بھی موقع ملا وہ اس لڑکی کو اپنی بہو ماننے کے لیے، ہمیشہ کے لیے اپنی بہو کے طور پر رکھنے کے لیے تیار ہیں اور وہ اس کے لیے ہر لیول تک جائیں گے، یعنی قانونی چارہ جوئی۔ لیکن دوسری جانب آپ کو علم ہے کہ کوئی بھی مسلمان لڑکی کسی بھی غیر مذہب لڑکے یا شخص سے شادی نہیں کر سکتی جب تک کہ وہ کنورٹ نہ ہو جائے، اسلام قبول نہ کر لے۔ اب اس میں جو سبق یہ ہے کہ ہمارے جو والدین ہیں یہ نوجوان بچیوں کو وہ تمام سہولیات دے دیتے ہیں جن کی اس ٹینڈر ایج میں یا کم عمری میں اجازت نہیں دینی چاہیے، یعنی انٹرنیٹ، سمارٹ فون، لیپ ٹاپ اور ان کو پرائیویسی، ان کو تنہائی، ان کو چیک نہیں کرتے۔ مطلب موبائل فون تو آج کل ہر نوجوان بچی کے پاس ہے، لیکن یہ والدین کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس پر چیک رکھیں، ان کو پاس ورڈ نہ لگانے دیں، کسی وقت بھی اس کو وہ چیک کر لیں، کیونکہ یہ ایک ایسی ایج ہوتی ہے اس میں انسان بہل بھی جاتا ہے اور بہک بھی جاتا ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے اس بچی کی زندگی تو اب تباہ ہو گئی۔ اگر اس نے ہندو کے ساتھ شادی کی ہے جو کہ ہماری دینی تعلیمات اور اسلامک رولز اینڈ پرنسپلز کے خلاف ہے، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ کسی کو بھی پتہ چلے گا تو کیا پاکستان میں کوئی مسلمان اس بچی سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوگا جو کہ آلریڈی کتنے مہینے ایک ہندو کے ساتھ اس کے ساتھ گزار چکی ہے ایز اے وائف؟ اور ان والدین پر اتنے دن کیا گزری ہوگی؟ اس بچی نے بھی جیل کاٹی ہے، حراست میں رہی ہے، اس کے بعد پاکستان کے حوالے کی، پتہ نہیں وہاں پر اس کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا ہوگا۔ اس کا جو شوہر ہے جو بھی ہے وہ ملائم سنگھ یادو 21 سال کا نوجوان ہے، پتہ نہیں وہ کب تک جیل میں رہے گا۔ اور having known animosity between two countries، دونوں ملکوں کے درمیان جو ایک مخصوص قسم کی دشمنی ہے، اس کو دیکھتے ہوئے میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ اس طرح کے واقعات سے، بلکہ اس طرح کے معاملات سے گریز کرنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے کہ اگر آپ کی کسی کے ساتھ سوشل میڈیا پر، انٹرنیٹ پر دوستی بھی ہے تو کوشش کریں وہ پیار میں تبدیل نہ ہو، ورنہ ایسے پیار کا انجام بھی وہی ہوگا جو اقرا اور ملائم سنگھ یادو کے پیار کا ہوا ہے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔